अपनी बात पाते हैं। जब फरिश्ता कहेगा कि तुमने दुनिया में रहते हुए फला शख्स को एक गाना सेंड किया था, अब उसके गुनाह तुम्हारे नामा अमाल में ऐड हो रहे हैं। हाँ, तुम्हारा रजिस्टर बंद होने के बाद तुम्हारे गुनाहों में इजाफा हो रहा है। अब मरने के बाद भी मेरे दोस्तों हम दुनिया में ऐसा काम कर जाते हैं जो हमारे गुनाहों में इजाफा होता रहता है। तो इन चीज़ों से हम सब बचें, हम सब इन चीज़ों से बचें। अगर हमने कोई ऐसा फर्जी चैनल बनाया है या पर्सनल चैनल बनाया है या हमने फेक आईडीज़ बनाई हैं, या हमारा यूट्यूब होगा, फेसबुक होगा, ट्विटर होगा, इंस्टाग्राम होगा और वगैरह वगैरह बथेरे सारे अदर ऐप हैं, अदर चीज़ें हैं जिस पर हम कोई ऐसी बेहयाई की वीडियो अपलोड कर देते हैं जिससे मुआशरे में बेहयाई फैलती है। उन चीज़ों को याद कर कर, उन चीज़ों को देख कर अभी डिलीट मार दो, अभी हटा दो। कहीं ऐसा ना हो कि उन्हों को हटाने से पहले मौत का फरिश्ता हमें दुनिया से हटा कर ले जाए। कहीं ऐसा ना हो फिर ये जो बातें हुई है ना, ये हालात, ये सिचुएशन हम सब लोगों के साथ आ जाए। इसी से पहले इस चीज़ को ख़त्म करो, ये गलत चीज़ों को ख़त्म कर दो। हाँ, ये बड़ी बुरी चीज़ें हैं, ये पकड़ कराने वाली चीज़ें। हम तो सोचते भी नहीं है कि हमने फला चीज़ लगाई थी, शायद इससे कुछ हो, ये हमारी पकड़ का ज़रिया ना बन जाए। ऐसे काम करो। तुम्हें शौक़ है सोशल मीडिया यूज़ करने का, तुम्हें शौक़ है अपलोडिंग करने का, तुम्हें शौक़ है वीडियो बनाने का, ऐसी वीडियो बनाओ कि जिससे लोगों को नफ़ा हो, जिससे लोग गलत चीज़ों में मुब्तला ना हो, जिससे लोगों के साथ गलत ना हो, जो लोग सही राह पर आएँ, जो लोग कुछ सीखें, कुछ समझदारी लें, कुछ इल्म हासिल करें तुम्हारे ज़रिए, जिसकी बदौलत ये सोशल मीडिया बहुत बेहतरीन चीज़ है। मैं बुरा थोड़ी कह रहा हूँ, बुरा तो है ही नहीं, दुनिया में बुरा तो कुछ भी नहीं है, कुछ भी बुरा नहीं है दुनिया में। हाँ, बताओ क्या बुरा है? कुछ भी। जिसको तुम बुरा कहोगे, जिसको हम बुरा कहेंगे, हर चीज़ के पहलू एक नहीं होता। मिसाल के तौर पे अगर किसी ने मेरे चाटा मार दिया, मैं किसी को क्या कहूँ, अगर किसी ने मेरे एक चाटा मार दिया तो हमें क्या दिख रहा है? उसकी गलती है। क्या दिख रहा है? ये तो जाहिर हो रहा है बस कि फ़लाँ ने फ़लाँ का चाटा मार दिया, फ़लाँ की गलती। अब हो सकता है फ़लाँ ने उससे पहले उसके दो खींचे हों, हो सकता है फ़लाँ शख्स ने चाटे से पहले कोई ऐसा काम कर दिया हो जो इस चाटे से भी ज़्यादा ख़तरनाक हो। हर बात के कई पहलू होते हैं, हर कमी एक नहीं होती, हर गलती एक नहीं होती। अगर हम किसी में खूबियाँ, अगर हम किसी में गलतियाँ देखते हैं, तो पहली निशानी यह है कि हम खुद गलत हैं। इंसान में वही देखता है जो उसके अंदर होता है, जो वो खुद वैसा होता है। अगर हमारे अंदर अच्छे अखलाक हैं, अच्छी आदत हैं, तो हम उसके अंदर भी अच्छे अखलाक और अच्छी आदत ही देखेंगे। हमारे अंदर बदसलूकी है, बद अखलाकी है, तो हम उसके अंदर भी यही देखेंगे। समझ रहे हो? बंदा जैसा होता है वैसा ही देखता है। तो इन चीज़ों को छोड़ दो इन चीज़ों को। सोशल मीडिया एक ऐसी बेहतरीन चीज़ है, इसे तुम अपनी आखिरत के लिए तैयारी करो। इस पे ऐसी चीज़ें छोड़ो जिससे लोगों का नफ़ा हो, जिससे दीन का नफ़ा हो, जिससे तुम्हारे नामाए आमाल में, तुम्हारी नेकियों में इजाफे हों। ऐसी चीज़ें छोड़ो जो लोगों से तुम मोहब्बत करो उसके ज़रिए, लोग तुमसे मोहब्बत करें उसके ज़रिए, सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए। समझ रहे हो? अल्लाह की रज़ा के लिए काम करो तुम सोशल मीडिया पे खूब पोस्टिंग अपलोडिंग करो, तुम सोशल मीडिया पे कुछ भी अपलोड। ऐसा करो कि ये पकड़ का ज़रिया ना बने। इन चीज़ों से बचो कि कल क़यामत के दिन इसका सवाल जवाब हमसे ऐसा हो कि ये कल हमें इस हद तक पहुँचा दें, इस मकाम तक पहुँचा दें कि जहन्नम में जाओ। तुम्हारे इतने गुनाह कंप्लीट हो गए, तुम्हारे लिए जन्नत की खिड़कियाँ बंद कर दी गई, जन्नत के दरवाजे बंद कर दिए गए। चलो जाओ अपने गुनाहों के मुताबिक फला जगह पर। इन चीज़ों से बचो। हर चीज़ के कई पहलू होते हैं, उसको अपने तरीके से, अच्छी तरीके से अपने आलिमों से पूछ कर करने वाले बनो। हाँ, ऐसी चीज़ करो जिससे लोगों को सबक मिले, इल्म मिले, कुछ नॉलेज हो, दुनिया की नॉलेज, आखिरत की नॉलेज, कुछ सबक मिले, कुछ इबरत हासिल हो। ऐसी चीज़ें करो तुम, कौन मना करता है? ये बेहयाइयों से ऐसे भी काम होते हैं। हाँ, तो मेरे भाइयों, कहने का मकसद ये है, ये जो इतने काम होते हैं इनको हम ध्यान में रखते हुए कुछ नहीं करते। तो मेरे भाइयों, ये जो हम ऐसे काम करते हैं, हम इन बारे में सोचते भी नहीं हैं। हाँ, इन बारे में सोचते भी नहीं हैं कि हमने क्या करा, कैसे करा, क्यों करा। फिर इसका नामाए अमाल बंद होने के बाद, फिर इसका खाता बंद होने के बाद वहाँ पता पड़ेगी कि दुनिया में क्या करके आए, वहाँ पता पड़ेगी दिन के उजाले में क्या गुनाह किया, किससे मोहब्बत करी, किसके हुक्मों को पूरा किया।
कैसे सुन्नतों पर अमल किया, वहाँ सब पता पड़ जाएगी। दिन के उजाले में क्या करा, रात के अंधेरे में क्या करा, लोगों के बीच में क्या करा और तन्हाई में अकेले रहते हुए क्या करा, वहाँ सब पता पड़ जाएगी। फरिश्ते कुछ नहीं छोड़ते, उनका कलम नहीं रुकता, उनका कलम नहीं रुकता। रात को डांस कर या तहज्जुद पढ़, अल्लाह के हुक्म को तोड़ या अल्लाह के हुक्म को पूरा कर, शराब पी, जिना कर या तहज्जुद में रो के दुआ मांगे, फ़र्ज़ों को पूरे कर, कुछ भी कर, अल्लाह का हुक्म तोड़ या अल्लाह के हुक्म पर चल। नबी की सुन्नतों को छोड़, नबी की सुन्नतों को अपना। नबी से मोहब्बत कर या नफ़रत कर, अल्लाह से मोहब्बत कर या नफ़रत कर। देख फरिश्ते लिख रहे हैं, कोई बात नहीं है, कर कोई बात नहीं है। हाँ, जब नामा अमाल का हिसाब होगा फिर तुम देखोगे, फिर हम सब देखेंगे किसने क्या किया, किसका कैसे हुआ, कौन जन्नत में जाएगा, कौन जहन्नम में जाएगा। फिर तुम सब देखना, फिर सबका वहाँ पर हिसाब होगा। फिर जिसने जो किया वहाँ सबका हिसाब होगा। फिर जिसका हिसाब हो वो फिर देख ले अपने आप किसने क्या किया। अब अल्लाह पर्दे में हिसाब करेगा, सबके सामने करेगा, वो तो अल्लाह बेहतर जाने। अल्लाह चाहे सबके सामने ले, चाहे पर्दे में, अल्लाह बेहतर जाने। लेकिन जिस बंदे का लेगा वो तो देख सकता है, वो तो जान सकता है, क्योंकि उसे भी तो पता हो वो जन्नत में किस वजह से गया है, वो जहन्नम में किस वजह से गया है, उसे भी तो पता होगी। हाँ, अल्लाह ना इंसाफी नहीं करता, वो बेहतर फैसले करता है, अच्छे फैसले करता है, और उसके जैसा फैसला कोई नहीं करता। वो हर चीज़ को जानने वाला है, हर चीज़ को देखने वाला है। वही तो अल्लाह है जिसकी ऐसी ताकत है, ऐसी कुदरत है। इस दुनिया में कितने लोग हैं, कितने इंसान, और फिर कितने जिन्नात, और फिर कितने मखलूक। अल्लाह एक से भी गाफिल नहीं है, एक से भी अनजान नहीं है। हाँ, सबकी हरकतों को देख रहा है, सबकी इबादतों को देख रहा है, सबकी सोचों को देख रहा है कि ये बंदा क्या बोल रहा है, क्या सोच रहा है, क्या देख रहा है, कहाँ जा रहा है, कहाँ से आ रहा है, किधर को जाएगा, क्यों जाएगा, कब जाएगा, कैसे जाएगा, कैसे आएगा। हर चीज़ को वो जानने वाला है, हर चीज़ से बाखबर है, हर चीज़ से। फिर अल्लाह ने दो रास्ते बना दिए दुनिया में भेजने के बाद। मेरे बंदो, दो रास्ते हैं, चाहो तो हुक्मों को तोड़कर ज़िंदगी बिता लो, चाहो तो हुक्मों को मानकर ज़िंदगी बिता लो। चाहो तो अल्लाह से मोहब्बत करते हुए ज़िंदगी बिता दो उसके हुक्मों पे, चाहो तो उसको हुक्मों को भुलाकर उसको हुक्मों को तोड़ते हुए ज़िंदगी बिता दो। फिर ऊपर फैसला होगा, फिर वहाँ फैसला होगा उसकी अदालत में, उसके सामने, उसकी जगह पर, फिर वहाँ फैसला होगा। कैसे करके आ जाओ, कैसे ज़िंदगी बिता कर आ जाओ। मैं भी आपसे कह सकता हूँ, मैं जो बोल रहा हूँ मैं आपसे कह सकता हूँ, अपने आप को समझा सकता हूँ। हम हिदायत नहीं दे सकते, हम किसी को हिदायत नहीं दे सकते। अल्लाह चाहे सबको हिदायत देकर जन्नत में भेज दे, कुछ भी कर सकता है, अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। लेकिन अल्लाह ये देख रहा है कि कौन मेरा बंदा मुझसे कितनी मोहब्बत करता है। हाँ, अल्लाह ने रास्ते दिए हैं, अक़लें दी हैं, अल्लाह ने रास्ते बनाए, अक़लें बनाई हैं, सलाहियत दी हैं, देखने के लिए आँखें भी दी हैं, सोचने के लिए दिमाग भी दिया है। हाँ, सोचो तो सही, देखो तो सही, क्या कर रहे हैं, किधर जा रहे हैं, कैसी गफलतों में पड़ गए हैं, ये कैसा माहौल अपना हमने बना रखा है, कैसी ज़िंदगियों में तबाहियाँ कर रखी हैं, कैसी ज़िंदगियाँ ख़राब कर रखी हैं। क्या ऐसी जीने का हक़ है? क्या ऐसे अल्लाह का हुक्म है? क्या नबी ऐसे ज़िंदगी बिता कर गए? क्या नबी ने ऐसी तरीके बताए हमें? बताओ तो सही, सोचो तो सही, क्या कर रहे हैं, किसके लिए कर रहे हैं? जिस रब ने बनाया, खिलाया, पिलाया, इस दुनिया में रखा, उसी के न माने तो किससे मोहब्बत की, किससे मोहब्बत करते हो, फिर किससे वफा की उम्मीद करते हो? आज जीते जी कोई मोहब्बत नहीं करता है, आज जीते जी कोई देखभाली नहीं करता है, आज जीते जी कोई खैरियत हाल नहीं पूछता है। कल मरने के बाद ये तुम्हारी कब्रों पर जाकर दुआएं करेंगे, कल मरने के बाद ये तुम्हारे लिए दुआएं करेंगे, कल मरने के बाद तुम्हें याद कर कर तुम्हारे लिए अल्लाह से माफ़ी के तलबगार होंगे, तुम्हारे लिए माफ़ी की दुआएं करेंगे, तुम्हें माफ़ करवाएंगे। जो जीते जी तुम्हारा ख्याल नहीं कर रहे, जो जीते जी तुमसे मोहब्बत नहीं कर रहे, जो दुनिया में रहते हुए तुम्हारी इज्जत नहीं कर रहे, तुम्हारा एहतराम नहीं कर रहे, तुम्हारी बातों को नहीं माने, तुमसे मोहब्बत नहीं कर रहे, कल तुम्हें मिट्टी के नीचे जाने के बाद, अपनी आंखों से ओझल कर देने के बाद, इस दुनिया से चले जाने के बाद ये तुम्हें याद करेंगे। ये दुनिया बड़ी बेवफा है, ये दुनिया बड़ी बेवफा है। यहाँ कोई किसी का नहीं होता, कोई किसी से मोहब्बत नहीं करता। इस दुनिया में कितने आए, कितना है इस दुनिया में, इस दुनिया ने सबको भुला दिया, इस दुनिया ने सबको भुला दिया। और ये दुनिया ऐसी है, यहाँ कोई बाकी नहीं रहता, सबको यहाँ से जाना पड़ता है, सबको इस दुनिया को छोड़ना पड़ता है और सबको अपने अल्लाह की तरफ लौट जाना है। जो दुनिया में आया है उसको अपने अल्लाह की तरफ लौट जाना है, लौट जाना है। कुछ वक्त के बाद माँ बाप बच्चों को भूल जाते हैं, बच्चे माँ बाप को भुला देते हैं। हाँ, एक वक्त ऐसा आता है कि कब्रों पर जाना छोड़ देते हैं।
ایک وقت ایسا آتا ہے یاد بھی کرنا بھول جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ یاد کرنے سے ہی کیا فائدہ، اب اس بندے کو پتہ نہیں، اگر یاد ہی آیا تو دعا ہی کر دے، ان کے لیے توبہ ہی کر دے، ان کے لیے اعمال صالحہ ہی بھیج دے، ان کے لیے کوئی ایسا کام کر دے، ان کے نام سے کر دے، کوئی ایسا خرچ کر دے، کوئی ایسی عبادت کر لے کہ ان کی روح کو ثواب پہنچے، ان پہ اللہ کا غصہ نہ ہو۔ ارے اللہ کے بندو، یہ دنیا بڑی بے وفا ہے۔ اگر کوئی ہم سب کے قریبی دنیا کو چھوڑ کر چلے گئے ہیں، ہمارے ماں باپ، بھائی بہن، بیوی، بچے، جو بھی اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، جس نے بھی اس دنیا کو چھوڑ دیا ہے، حالانکہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والا انسان، سب ایمان والے ہمارے بہن بھائی ہیں، سب ہمارے اپنے ہی ہیں، سب کے لیے دعا کرو، لیکن خصوصاً جس کے ہمیں پتہ ہے کہ یار اس نے زندگی فلاں نے ایسی کاٹی، کہ بھائی یار اس نے زندگی ایسے گزاری، اس کے لیے دعا کرو، اس کے لیے دعا کرو۔ میرے ماں باپ پر اللہ کا غصہ نہ ہو، میرے بیوی بچوں پر اللہ کا غصہ نہ ہو، میرے فلاں پر اللہ کا غصہ نہ ہو، اللہ سے محبت کرے، اللہ سے دعائیں کرو، اس کے لیے اللہ سے دعائیں کرو، اس کے لیے کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کرو، اس کے لیے کچھ عبادت کرو، اس کے لیے دعائیں کرو، اس کو اعمال صالحہ پہنچاؤ، یہ ہے اصل محبت، یہ ہے پیار۔ ہاں، اپنی اولادوں کی ایسی تربیت کرو کہ یہ ہمارے مرنے کے بعد ہمارے کام آئے، دنیا میں ایسے بنا کر جاؤ لوگ ان سے علم حاصل کریں، عبرت حاصل کریں، اللہ کے بندے اللہ کی طرف آئیں، ان کے ذریعے ہم سب کو بھی ثواب ملے، اور یہ ہماری عزت کرتے ہوئے، ہمارا احترام کرتے ہوئے، ان سے محبت کرتے ہوئے، جب ہم اس وقت کو پہنچ جائیں کہ ہمارا دنیا چھوڑنے کا وقت آ جائے، ان کو ہماری یاد آئے، اور یہ ہماری یاد میں ہمارے لیے اللہ سے دعائیں کریں، اللہ کی طرف رجوع ہوں، اللہ سے محبت میں کہیں، اے اللہ میرے ماں باپ ایسے تھے، اس نے تیرے حکموں کو بھی پورا کیا، اس نے تیری اطاعت بھی کی، انہوں نے تیری عبادت بھی کی، اے اللہ وہ ایسے تھے، وہ ویسے تھے، تو سب جانتا ہے، وہ بڑے نیک تھے، انہوں سے ایسے کوئی گناہ بھی ہو گئے تھے، تو جانتا ہے، انہوں نے کوئی ایسے گناہ کیے ہوں گے جو مجھے تو پتہ بھی نہیں ہے، یا اللہ ان کو معاف کر دے، یا اللہ ان کو معاف کر دے، یا اللہ ان کو معاف کر دے، یا اللہ ان کی قبروں کو نور سے منور فرما، یا اللہ ان کو قبر میں راحت، تسلی، اطمینان نصیب فرما، یا اللہ ان کو حشر کے دن کے ہیبت ناک منظر سے، اس دن کے خوف سے ان کو راحت نصیب فرما، ان کو اطمینان نصیب فرما، یا اللہ ان پر رحم فرما، ان سے محبت فرما، ان سب کے گناہوں کو معاف فرما۔ تمام مرحومین کے لیے دعا کریں، اللہ تمام انبیاء علیہ السلام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی خیر کی دعائیں مانگی ہیں، جتنی بھی خیر اللہ ان کی، اس میں میرا، میرے دوستوں کا، میری بہنوں کا، میرے بھائیوں کا، میرے اہل و عیال کا، اس دنیا میں بسنے والے ہر ایمان والے بہن بھائیوں کا، جن کا مجھ پر حق ہے، ان سب کا، جو ان باتوں کو سن رہے ہیں، ان سب کا، ہم سب کا، یا اللہ ان دعاؤں میں حصہ نصیب فرما جو تمام انبیاء علیہ السلام نے اور آپ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر لین کی دعائیں مانگی ہیں، اور جن جن چیزوں سے پناہ چاہیے ہے، ان سب سے ہم سب کی پناہ نصیب فرما، ان سب سے ہم سب کی پناہ نصیب فرما۔ میرے بھائیوں، اپنے اللہ سے دعائیں کرو، اپنے مرووں کے لیے دعائیں کرو، جو اس دنیا کو چھوڑ کر، ان کا کون ہے اب وہ تو اعمال بھی نہیں کر سکتے، وہ تو کچھ ایسا کر بھی نہیں سکتے کہ ان کی نیکی میں اضافہ ہو، لیکن دنیا میں انہوں نے تمہیں چھوڑا ہے، تم ان کے ذریعے ہو، انہوں کو تم سے بڑی امید ہوگی، بڑی آس ہوگی کہ میرا بیٹا کرے گا، میرا بیٹا یہ کرے گا، میرا بیٹا میرے لیے ایسے کرے گا۔ ان کی امیدوں پہ قائم رہو، وہ بڑے طلبگار ہیں کہ کوئی تو کچھ پڑھ کر بھیج دے، کوئی تو کچھ عمل کر بھیج دے، جو اللہ کے عذاب میں مبتلا ہوں گے، بڑے دکھ میں ہوں گے، بڑے غم میں ہوں گے، ان کے لیے دعائیں کرو، ہاں دعائیں کرو، کچھ ایسے خرچ کرو کہ جو ان کے کام آئے، ان کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، ان کے لیے کرو کہ یا اللہ میں یہ فلاں چیز فلاں بندوں کو عطا کر رہا ہوں تیرے حکم سے، اور میں چاہتا ہوں کہ اس کا ثواب میرے فلاں شخص کو پہنچے۔ ہاں اللہ سے کرو، وہ مدد کے طلبگار ہیں، ان کی کون مدد کرے گا؟ ابھی تو ہم موجود ہیں، اگر ہم کسی کی مدد نہیں کریں گے، ہم کسی کے کام نہیں گے تو ہمارے کون کام آئے گا؟ ہم اللہ کے بندوں سے محبت کریں گے۔ سنو کتنی پیاری بات ہے، ہم اللہ کے بندوں سے اللہ کی رضا کے لیے محبت کریں گے، تو اللہ کہہ رہا ہے جو اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے بندوں سے محبت کرتا ہے، اللہ بھی اس سے محبت کرتا ہے، کرو گے انشاءاللہ۔ ہاں اپنی زندگیوں کو ایسے بتاؤ، غور کرتے ہوئے، سوچ سمجھ کر، کہیں مجھ سے اللہ کا حکم تو نہیں توڑ رہا ہے، کہیں مجھ سے اللہ کے حکم کی نافرمانی تو نہیں ہو رہی ہے۔ ہاں اپنی زندگی کو سوچو، اپنی زندگی کے بارے میں سوچو، اس بات پر غور کرو، اگر کل فرشتے نے ہم سے ایسے کہہ دیا، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے،
बताओ हम क्या कर पाएंगे? कर पाएंगे? हाँ, नहीं कर पाएंगे। जिसमें रजिस्टर खोल दिया गया तो एक गुनाहों की तो हो गई, जिसमें रजिस्टर खोल दिया गया और उसके गुनाह चढ़ते रहे चढ़ते रहे चढ़ते रहे, है ना। बंदे ने दुनिया में रहते हुए जैसी ज़िंदगी बिताई ऐसे उसके गुनाह बढ़ते रहे। अल्लाह माफ़ करे। अगर हमने कोई ऐसा काम किया है तो उस वीडियो को डिलीट कर दें, ऐसी वीडियोस को हटा दें अपने चैनल से, अपनी आईडी से, और उन कामों को, उन अल्फाजों को ना बोलें, ना करें जो इन बेहयाइयों को प्रमोट करती हैं, जो इन बेहयाइयों को फैलाती हों। ऐसे जुमले इख्तियार ना करें, ऐसे जुमले अदा ना करें, ऐसे जुमले ना बोलें जिससे लोगों के दिलों को ठेस पहुँचे, जिससे बात बिगड़े, जिससे माशरे में गलत असरात पैदा हों। ठीक है इंशाल्लाह। अब दोस्तों, हमें कोई ऐसा काम करना चाहिए कि हमारे मरने के बाद भी हमें करे या ना करे आमाल सालिहा, किसी को याद आए तो फला शख्स ने अल्लाह उसको दोनों जहानों में कामयाब करे कि उस शख्स ने उस फला शख्स के लिए आमाल सालिहा किए, उसने उसके गुनाह माफ़ कराने के लिए अल्लाह से मोहब्बत करते, उस अल्लाह के बंदे से मोहब्बत करते हुए उसने फला काम किया ताकि उसकी रूह को सवाब पहुँचे। कोई ऐसे बंदे होते हैं। लेकिन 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 जिसे कहते हैं ना, अपना खोटा मजबूत रखना चाहिए, अपना खोटा मजबूत रखना चाहिए। जैसे हम चाहते हैं कि मेरी इनकम ऐसी हो, मुझ पे इतनी दौलत हो, मुझ पे ऐसा माल हो, यानी मुझ पे हर ऐसी चीज़ हो जो मेरी ज़रूरत है, और हर ऐसी चीज़ हो जो मेरे काम की है। हर चीज़ जो काम की ना काम की वो पास हर कोई चाहता हो। मिसाल के तौर पे मुझे गाड़ी की ज़रूरत है तो मेरे पास गाड़ी है, और मुझे हवाई जहाज की ज़रूरत ना अगर होगा तो कोई बुरा थोड़ी है। बताओ, अगर होगा तो कोई बुरा थोड़ी है। गाड़ी ज़रूरत की, हवाई जहाज भी ज़रूरत का ना है, वो कभी कभी, लेकिन है तो सही। हर इंसान चाहता है अपना खोटा मजबूत हो। हाँ, मेरे पास हर चीज़ हो। तो मेरे भाइयों, एक काम ये करो जो अब मैं बताने लगा हूँ, जो अब मैं बताने लगा हूँ, इस बात को ध्यान रखो। अब इंसान ये चाहता है कि जो मुझ पे है, ये मेरे भाई को पता लगे मुझ पे कितनी दौलत है, कितना माल है ना। कोई नहीं चाहता है। तो कोई ऐसी चीज़ करो ना जो दुनिया में रहते हुए जो आखिरत में भी काम आए, दुनिया में भी काम है, आखिरत में भी काम है। वो क्या है? वो क्या है? मरने के बाद नेक अमल नहीं कर सकते, अब अल्लाह के हुक्म पूरे नहीं कर सकते, अल्लाह से मोहब्बत का इजहार नहीं कर सकते, अल्लाह के हुक्मों को पूरा नहीं कर सकते, दुनिया से जाने के बाद अब नहीं कर सकते, अल्लाह को सजदे नहीं कर सकते, अल्लाह की इबादत नहीं कर सकते, यानी हर वो खैर का काम नहीं कर सकते जो हम सबके काम आए। दुनिया छोड़ दी। अब जो हम दुनिया में हैं, अब हम एक काम करें जो हमारा रजिस्टर चालू रहे, हमारे गुनाह जितने भी अल्लाह उन सबको माफ़ करे, हमारे आमाल बढ़ते रहें, नेकियां चलते रहें। हमने तो रजिस्टर बंद करा दिया, लेकिन हमने जो नेकियां आ रही हैं आ रही हैं आ रही हैं, वो वाला रजिस्टर थोड़ी बंद है, वो तो चल रही हैं। हमारी नेकियों वाले काम करने वाले, गुनाह काम करने वाले रजिस्टर जो हमने खुद अपना खाता बंद कर लिया है दुनिया से जाने के बाद, उस रजिस्टर में अब नेकियां चढ़ती रहेंगी चढ़ती रहेंगी चढ़ती रहेंगी। ऐसे काम करके जामे कि हम नहीं हैं, जब भी हमें मिल रहा है वो क्या करें, वो कैसे करें। हाँ, इस बात को याद रखो, वो कैसे करें। दुनिया में रहते हुए जितनी हमारी इस्तिताअत है, जितनी हमारी कुव्वत है, ताकत है, अल्लाह की राह में खर्च करें। अल्लाह की राह में, अल्लाह के लिए खर्च कैसा करना है? तरीके से खर्च कैसा करना है जो हमेशा वो काम आता रहे। मिसाल के तौर पे मैं आपको कोई मोटी मोटी सी बातें बता देता हूँ, मोटी मोटी सी बातें आपको, ऐसी बातें बता देता हूँ जो हम सब कर सकते हैं, जो हमें इस दुनिया से जाने के बाद हमारा आमाल सालिहा पहुँचता रहे, कोई करे या न करे हमें पहुँचता रहे। नंबर एक, अगर मस्जिद का कोई घंटा ख़राब है उसमें सेल डाल दो। उसमें वो कितनी कीमत का है? 10 रुपये का, उसमें सेल डाल दो। जितने लोग उसको देखकर नमाज पढ़ेंगे, जितने लोग वक्त की पाबंदी कर लेंगे, आपको सवाब मिलेगा ना मिलेगा। आपने उसमें सेल डाला, वो घड़ी बंद थी, आपने सेल डाला, वो चालू हुई, आपके बदौलत नमाज वक्त पे खड़ी हो पा रही है, नमाज वक्त पे हो रही है, अल्लाह का हुक्म उसके वक्त पर अदा हो रहा है, और आपकी बदौलत कितने लोग नमाज पढ़ रहे हैं। एक मोटी सी बात, सिर्फ घंटे की बात, मस्जिद में चाहो घंटे दे दो अल्लाह की रज़ा के लिए, मस्जिद में कुरान दे दो, मस्जिद में बच्चों के पढ़ने वाली तुपाइयाँ बनवा दो, मस्जिद में नूरानी सिफारे, मस्जिद में कायदे वगैरह दे दो, मस्जिद में हदीसें दे दो। यानी सारी बात को कहते हुए ये एक मेन बात बताऊं, एक मेन बात, मस्जिद में अल्लाह के घर में कोई ऐसी चीज़ दे दो, कोई ऐसी चीज़ अता कर दो जिससे लोग फ़ायदा उठाएं, जो अल्लाह के बंदों के काम आए। हाँ, जो अल्लाह के नेक बंदे अच्छे से नमाज़ें पढ़ें,
اچھے سے وقت پر نماز ادا کر لیں، اچھے سے قرآن پاک کی تلاوت کر لیں، اچھے سے سفارے پڑھنے والے بن جائیں، یعنی اللہ کا حکم ٹیمپر کرنے والے بن جائیں، ایسی چیز کرو، ایسے کام کرو۔ وہ کیسے ہوں گے؟ ایسی چیزیں مسجد میں دو جو اللہ کے بندوں کو کام آئے۔ پہلا کام تو یہ ہو گیا، آپ مسجد میں پیسے بھی دے سکتے ہیں، چیزیں بھی دے سکتے ہیں۔ جو بندے کام مانگے وہ کام، جو بندے کام میں لیں گے ان آپ کے مرنے کے بعد بھی آپ کا ثواب وہاں پہنچتا رہے گا۔ مثال کے طور پہ ایگزامپل میں آپ کو دوں، آپ نے مسجد میں ایک صف دی، صف جیسے ہم قالین وغیرہ بولتے ہیں، قالین چٹائی جو بھی ہو، جتنے لوگ اس پہ نماز پڑھیں گے جب تک وہ رہے گی مسجد میں، آپ کو دنیا سے جائے ہوئے 1 سال ہو گئی، 2 سال ہو گئی، 10 سال ہو گئی، 20 سال ہو گئی، 50 سال ہو گئی، جب تک مسجد میں وہ قالین رہے گی، وہ چٹائی رہے گی، وہ درا رہے گا، وہ چیز رہے گی جو آپ نے مسجد میں دی ہے، جس پہ اللہ کے نیک بندے اللہ کے حکموں کو پورا کریں گے، اللہ سے محبت کا اظہار کریں گے، اللہ کے کلام پاک پڑھیں گے، اللہ کی عبادت کریں گے، اللہ کی اطاعت پوری کریں گے، اللہ کے حکم پر چلیں گے، آپ کی دی ہوئی چیز پر وہ حق ادا کریں گے، آپ کو دنیا چھوڑ کر جانے کے بعد میں آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ ہے یا نہ؟ ہے یا نہ؟ ہاں انشاءاللہ ایسی چیزیں کر جاؤ، دنیا میں ایسی چیزیں کر جاؤ، مسجدیں بنواؤ، مکتب بنواؤ، مدرسے بنواؤ۔ مدرسے کے بچے کتنے پڑھنے والے طلبہ ہوتے ہیں، کتنے پڑھنے والے ہوتے ہیں، ان کے لیے کھانے کا انتظام کرو، ان کے رہنے کا انتظام کرو، ان کے اوڑھنے بچھانے کا انتظام کرو، ان کے پہننے کا انتظام کرو، ہاں ان کی ضرورت کا، ان کی حاجتوں کا انتظام کرو۔ یہ ہے جو مرنے کے بعد بھی کام آئے گا، اعمال صالحہ بن کر، اعمال صالحہ کی شکل میں ہماری نیکیوں میں اضافہ کرے گا۔ یہ ہیں چیزیں ایسی، ان چیزوں کو کرو۔ اللہ کی رضا کے لیے بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، اللہ کی رضا کے لیے پیاسوں کو پانی پلاؤ، اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے بندوں کے کام آؤ، اللہ کے بندوں کے کاموں میں ہاتھ بٹاؤ، اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے حکم پورے کرتے ہو، اللہ کے بندوں سے اللہ کے لیے محبت کرو۔ یہ ہیں جو ہمیں کامیاب کرائیں گے، جو ہمیں اللہ کے قریب کریں گے، جو ہمارے دنیا سے جانے کے باوجود ہمارے اعمال صالحہ چلتے رہیں گے، ہمیں ہماری نیکیوں کا بدلہ ملتا رہے گا۔ اور اللہ بڑا رحیم ہے، بڑا معاف کرنے والے۔ دیکھو نا ہمارے دین نے کتنی آسانیاں رکھی ہیں، دیکھو نا ہمارے اللہ نے ہمارے دین میں کتنی آسانیاں رکھی ہیں، کتنی بہترائیاں رکھی ہیں، ہے نا، کتنی سہولت کی چیزیں ہیں۔ ہم لوگوں نے اس کو ہارڈ بنا رکھا ہے، ہارڈ۔ 5 وقت کی نماز کبھی پڑھی کبھی نہ پڑھی، کبھی حکموں کو پورا کیا کبھی نہیں کیا، تو یہ ہمیں مشکل لگنے لگی۔ ہم نے جب ان کو پکڑا نہیں، سمجھا نہیں، ان کے بارے میں جانا نہیں، تو ہمیں مشکل لگنے لگی۔ جب ہم نے اللہ کو پہچانا، اللہ کی طاقت کو پہچانی، اللہ کی محبت کو پہچانی، نبی کی محبت کو پہچانی، جب ہم نے ان کی محبتوں کو پہچانا، اتنا محبت کرنے والا اللہ کہ 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے، بندے کی دنیا میں بھی مدد کرتا ہے اور کل قیامت کے دن بھی مدد کرے گا۔ ہاں یہ اللہ ہے۔ تو جب ہم نے اللہ کو پہچانا، اللہ کو جانا، تو اللہ کا حکم پورے کرنے میں کتنا مزہ آیا، سجدے کرنے میں کتنا مزہ آیا، رکوع کی تسبیح پڑھنے میں کتنا مزہ آیا، سجدے میں تسبیح پڑھنے میں کتنا اطمینان ملا، کتنا سکون ملا، اور ہر بار تکبیر بولنا، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جب ہم نے اللہ کو پہچانا، اللہ کو جانا، اللہ کو مانا، اللہ کی مانی، پھر ہم نے دیکھا کہ وہ کیسا اللہ ہے، کیسی محبت کرنے والا ہے، اس کی کیسی حکومت ہے۔ پھر اس کی عبادت کرنے میں ہمیں لطف آنے لگا، پھر اس سے محبت کرتے میں ہمیں مزہ آنے لگا، پھر اس کے حکموں کو پورا کرنے کو ہمارا دل کہنے لگا۔ اذان ہوئے ہمارے قدم مسجد کی طرف دوڑنے لگے، کہاں جا رہے ہو بھائی، کتنا امپورٹنٹ کام آ گیا، ارے میرا اللہ کا حکم ہے، میرا اللہ مجھے بلا رہا ہے، میں اپنے اللہ کی طرف جا رہا ہوں، اپنے اللہ کے حکم کو پورا کرنے جا رہا ہوں، جس نے مجھے بنایا ہے، جو اس کا مالک ہے، اس کے سامنے سجدہ کرنے جا رہا ہوں۔ کتنا مزہ آیا، پھر کتنا مزہ آیا۔ اللہ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ میرے بھائیوں، یہ بہت بڑی باتیں ہیں۔ آج ہم نے اپنے اللہ کو بھلا دیا، اپنے نبی کو بھلا دیا، اپنے نبی کی سنتوں کو بھلا دیا، اپنے اللہ کے حکموں کو بھلا دیا، تو آج ہم گمراہ ہو گئے، آج ہم غافل ہو گئے، آج ہم بیگانہ ہو گئے اللہ کے حکموں سے، آج ہم دنیا میں مشغول ہو گئے۔ اور جو انسان دنیا پر راضی ہو جاتا ہے، دنیا کی طلب میں رہتا ہے، ہر وقت دنیا کو ہی چاہتا رہتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو اسی مصیبت میں گھیر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں الجھا دیتا ہے۔ اس دنیا کی غفلت سے نکل کر، اس دنیا کی پریشانیوں سے، دکھوں سے، غموں سے، تکلیفوں سے نکل کر
वक्त निकाल कर अपने अल्लाह को पहचानो, अपने अल्लाह के हुक्म को पहचानो, अपने अल्लाह से मोहब्बत करो। फिर देखो कैसे तुम्हारी ये परेशानियाँ दूर होती हैं, फिर देखो तुम कैसे कामयाब होते हो, फिर देखो तुम्हारे दिलों को कैसा सुकून मिलता है, कैसे इत्मीनान मिलता है, कैसी राहत होती है। फिर देखो करोगे इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्मों को पूरा, करोगे इंशाल्लाह नमाज़ों की पाबंदी, करोगे इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्मों की इताअत, करोगे इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्मों की फरमाबरदारी। हाँ, अल्लाह के हुक्मों को पूरा करते हुए ज़िंदगी बिताओ, अल्लाह से मोहब्बत करते हुए ज़िंदगी बिताओ। और हाँ, और सुनो मेरे भाइयों, कुरान पाक पढ़ने वालों, अल्लाह के नेक बंदों और बंदियों, जिन लोगों को अल्लाह ने ये इल्म अता फरमाया है, इस चीज़ से नवाजा है, जो कलाम पाक पढ़ चुके हैं, वो इस बात को थोड़ा ध्यान से सुन लें, थोड़ा ध्यान से सुने। जो नहीं पढ़े हैं वो पढ़ने की आदत डालें, वो पढ़ने के लिए वक्त निकालें, कलाम पाक को पढ़ें। और क्यों पढ़ें, सुनो, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। एक मिसाल से बात अच्छे समझ में आती है। मैं आपको एक मिसाल दूँ। आपका कोई बड़ा हो, आपका लीडर, आपका बॉस, और उसकी हुकूमत भी चलती हो, उसकी ताकत भी चलती हो, उसकी बात मानी जाती हो, वो आपसे कहे कि चल भाई मैं तेरा हिमायती हूँ, तो कुछ भी कर, मज़े की ज़िंदगी काट जा, मैं देखूँगा जो होगा, है ना। उसने ऐसे कह दे तो आप लोग क्या करेंगे, हम लोग क्या करेंगे? जो होगा देखा जाएगा, हमारे बॉस का हमारे ऊपर हाथ है, हमारे मालिक का, हमारे लीडर का हमारे ऊपर हाथ है, जो होगा देखा जाएगा। उसकी तो ऐसी चलती भी, उसकी तो बात भी मानी जाती है ना। अगर आपका कोई हिमायती हो, आपका कोई सपोर्टर हो, आपको सपोर्ट करने वाला हो, तो आप क्या फील करते हैं पता है? तो फिर आप अपने आप को बहुत कूल फील करते हैं, यानी कुछ भी नहीं होगा, अरे सब बच जाऊंगा इंशाल्लाह, कुछ भी नहीं होगा, है ना, ऐसा फील करते हैं ना। हाँ, अब सुनो, अगर किसी को हिमायती होता है तो उसको इस बात पर राहत रहती है कि ये इंशाल्लाह बचा लेगा, ये कर लेगा। ऐसे ही अगर कोई दोस्त हो, कोई हिमायती हो, तो उसे इत्मीनान रहता है, राहत रहती है उसके दिल को कि मुझे ये बचा लेगा। अरे बचाएगा ना, सहारा तो बनी जाएगा, काम तो आ ही जाएगा। ऐसे ही अगर मैं कहूँ कि आपका एक ऐसा दोस्त है, जनाजे के साथ हमेशा याद रखना 3 चीज़ें जाती हैं, माल, आमाल, औलाद। माल और औलाद वापस आ जाती है, आमाल वहीं रह जाते हैं, है ना। माल और औलाद वापस आ जाती है, आमाल वहीं रह जाते हैं। कब्र में कोई नहीं गया, ठीक, उसके आमाल के अलावा। अब मैं कहूँ कि आपके साथ आपका एक दोस्त भी आपके कब्र में है, तो आप कैसा फील करेंगे? आपका एक दोस्त आपकी वहाँ मदद करेगा, आपका हिमायती बनेगा, और उसका हुक्म भी चलेगा, हाँ, उसकी बात मानी भी जाएगी। अगर मैं कहूँ आपका ऐसा हिमायती है, आपको दुनिया छोड़कर जाने के बाद आपका एक हिमायती है, आपका एक दोस्त है जो आपके वहाँ काम आएगा, जो आपको अल्लाह के अज़ाब से बचाएगा। आपसे मुराद मैं भी, हाँ, आपसे मुराद मैं भी। बात करते करते ऐसा हो जाता है कि ये सिर्फ तुम्हारे ही लिए है। ऐसा ना सोचना अल्लाह के बंदो, मैं अपनी ज़ात को मुखातिब कर दूँ। मैं फिर कहता हूँ, आपसे पहले मैं मोहताज हूँ, ये मैं अपने लिए कह रहा हूँ, समझ रहे हो, ये मैं अपने लिए भी कह रहा हूँ। अगर वहाँ हमारा कोई दोस्त है, हमारा कोई हिमायती है, हमें जो वहाँ बचाएगा, जो अल्लाह के अज़ाब से बचा सकता है, एक दोस्त है, एक हिमायती, वो कौन है उसकी तो हमें पता ही नहीं है, वो कहाँ से आ गया, उसकी तो तैयारी करी भी है ना करी, देखा तो सही। जो कलाम पाक पढ़े हुए, थोड़ा ध्यान से सुने, कल क़यामत के दिन ये कलाम पाक अल्लाह से सिफारिश करेगा, हाँ, अल्लाह से झगड़ा करेगा। और अल्लाह क्या कह रहा है? अल्लाह ने इसकी सिफारिश कबूल करेगा और इसका झगड़ा भी तस्लीम कर लिया गया है। और वो आयत क्या कहेंगी पता है? और कुछ कुरान में ऐसी आयतें हैं वो अल्लाह से पता है क्या कहेंगी, मैं अपने तरीके से समझाऊं। वो कहेंगी, या अल्लाह, या तो इसको माफ़ कर, जहन्नम से बचा, या फिर मुझे कुरान से निकाल, मुझे कुरान से निकाल। वो हम सबका हिमायती बनेगा, कुरान हमारा दोस्त बनेगा, उसकी बात मानी जाएगी वहाँ पर, और वो हमें अल्लाह के अज़ाब से बचा सकता है। हाँ, अल्लाह का हुक्म पूरे करते हुए, अल्लाह के हुक्मों को मानते हुए अपनी ज़िंदगी बिताओ। और इस कलाम पाक को जो हमने पढ़ा है, ये हमारा दोस्त है, दोस्त, ये वहाँ हमारा हिमायती है। जो दोस्त हो, जो हिमायती हो, जो काम आए, जो बुरे अज़ाब से बचाए, उससे कैसी मोहब्बत करी जाए बताओ तो सही, कैसी मोहब्बत करने वाला बना जाए बताओ तो सही। ये कलाम पाक पढ़ने वालों को देखो क्या मिला है, कैसी नेमत मिली है। दुनिया का कोई साथ नहीं जाता, दोस्त, अहल-ओ-याल, ख़ानदान, माँ बाप, भाई बहन, भी बच्चे, कोई साथ नहीं जाता।
دنیا میں رہ جاتا ہے، لیکن پھر دنیا سے ایک ایسا حمایتی بن کر جاتا ہے، ایک ایسا دوست جو ہمارے کام آتا ہے۔ آپ اگر نہیں پڑھے ہوئے ہیں تو پڑھیں، ہاں پڑھیں، سمجھیں اللہ نے اس دنیا کو کیسے بنایا، اللہ نے دنیا میں ہمیں کیسے بھیجا، اللہ ہمارے ساتھ کیا کرے گا، اللہ کیسے کرے گا، اللہ کیسا ہے، اللہ ہمارے ساتھ کیا کرے گا، ہمیں جنت کا فیصلہ کب ہوگا، جہنم کا فیصلہ کب ہوگا۔ ان چیزوں کو جانیں، سمجھیں، پہچانیں اور اپنی زندگی ایسے گزاریں اللہ کے حکموں پر۔ ہاں یہ کام آئیں گے، یہ سمجھداری سے زندگی بتاؤ، سمجھداری سے زندگی گزارو۔ مجھے امید ہے بہت کچھ سمجھ میں آ گیا ہوگا، آ گیا یا نا؟ ہاں انشاءاللہ انشاءاللہ اپنی زندگیوں کو ایسے بتاؤ، اللہ کا شکر ادا کرو کہ اے اللہ تو نے ہمیں کلام پاک پڑھایا، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ کلام پاک کو بند نہ کیا کرو۔ یہ بھی سن لو، یہ بھی سن لو، حمایت اور دوست تو سن لیا، اگر اپنے دوست کے ساتھ دغا کری جائے، اپنے دوست کو دھوکہ دیا جائے، اپنے حمایتی کو وفاداری نہ دکھائی جائے تو وہ حمایتی رہتا ہے۔ جس دوست کے ساتھ غداری کر دی وہ دوست رہتا ہے۔ ایک کہاوت ہے، وہ کہاوت آپ نے سنی ہوگی کہ جب تک شیشہ رہتا ہے نا، شیشہ تو وہ خوبصورت لگتا ہے، اور جب وہ شیشہ ٹوٹ جاتا ہے تو وہ خنجر بن جاتا ہے۔ سمجھ رہے ہو؟ جب تک شیشہ رہتا ہے تو وہ خوبصورت لگتا ہے، اور جب وہ ٹوٹ جاتا ہے تو وہ خنجر بن جاتا ہے، پھر بڑا خطرناک کام کرتا ہے۔ اگر اپنے دوست سے، اپنے حمایتی سے ہم اپنی بات بگاڑ لیں گے تو بہت غلط کروا سکتا ہے، پھر وہ بہت غلط کر سکتا ہے۔ جو ہمیں اللہ کے عذاب سے بچا سکتا ہے، جو ہمیں جہنم سے بچا سکتا ہے، جو ہمیں اللہ کے عذاب سے بچا سکتا ہے، جو ہمارا دوست کی شکل میں، جو ہمارے حمایتی کی شکل میں ہمارے کام آ سکتا ہے، تو پھر یاد رکھو اگر ہم نے اس کا حق ادا نہیں کیا تو پھر یاد رکھو اس قرآن پاک کا حق ہے۔ حق کیا ہے؟ اس کو پڑھا جائے، اس پر عمل کیا جائے، ہاں اس سے محبت کی جائے، اس سے وفاداری دکھائی جائے۔ ایسا نہیں ہے کہ پڑھ تو گئے، کئی دن میں قرآن کھلا ہے، 2 دن میں، 3 دن میں، 4 دن میں، 1 ہفتے میں، 1 مہینے میں، کئی مہینے میں، ایسے بھی لوگ ہیں جو ایسا کرتے ہیں۔ پھر یاد رکھو پھر کیا کہے گا، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ کل کہے گا اے اللہ اس نے میرا حق ادا نہیں کیا، یا اللہ اس نے میرا حق ادا نہیں کیا، پھر اللہ سے پکڑ کا ذریعہ بن جائے گا، پھر اللہ سے یہ ہمارے لیے پکڑ کا ذریعہ بن جائے گا اگر ہم نے اس کا حق ادا نہیں کیا۔ اس سے محبت بھی کرو، اس کا حق ادا بھی کرو۔ ہم پڑھ تو گئے ہیں، عمل نہیں کرتے، محبت نہیں کرتے، سمجھتے نہیں ہیں، پڑھتے نہیں ہیں، کھولتے نہیں ہیں کلام پاک کو۔ میرے بھائیو اس کی محبت کو سمجھو، ہاں اس سے محبت کرتے ہوئے اس کے حق کو بھی ادا کرو، اپنے اللہ سے محبت کر دو۔ اور دیکھو ہر چیز اللہ کرنے والے، لیکن اللہ نے ذریعے بنائے ہیں، اللہ نے اسباب بنائے ہیں۔ ہم ایسے کام کریں کہ اللہ بھی راضی ہو، اللہ کی مخلوق بھی راضی ہو، اور ہم بھی راضی رہتے ہوئے اپنی زندگی گزار کر چلے جائیں۔ ایسے کام کر چلے جائیں کہ ہم ہر جگہ ہر مصیبت میں راحت اطمینان فیل کریں۔ ہاں ایسے کام کرو کہ جب اللہ حساب کتاب کر رہا ہو اور ہم مشق کے ٹلوں پر بیٹھ کر تفریح کر رہے ہوں۔ ایسے کام کر جاؤ کہ جب اللہ تعالیٰ بندوں کا حساب کر رہا ہو، بندے اپنے دکھ و غم میں، اس حیبت میں، اور بندے اس وقت کے منظر سے بڑی حیرت میں ہوں گے، بڑے افسوس میں ہوں گے، بڑے گھبراہٹ میں ہوں گے۔ ہاں ایسی گھبراہٹ میں، ایسے منظر میں، ایسے وقت میں کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے، 3 ایسی جماعتیں ہوں گی، 3 ایسے لوگ ہوں گے جو ایسے وقت میں اس حیبتناک، اس خوفناک، اس خطرناک اور اس دہشت کی جگہ پر موجود ہوں گے، اور وہ گھبرا بھی رہے ہوں گے، اور وہ اللہ سے ڈر بھی رہے ہوں گے، اپنے گناہوں سے ڈر رہے ہوں گے۔ لیکن کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو ایسے وقت میں، ایسے سچویشن میں ہنس بھی رہے ہوں گے، مذاق کر رہے ہوں گے، ڈر بھی نہیں رہے ہوں گے، ہاں مشق کے ٹلوں پر تفریح کر رہے ہوں گے۔ ایسے بھی لوگ ہوں گے۔ وہ کون لوگ ہوں گے؟ انہوں نے اللہ کے حکموں کو پورا کیا۔ ان میں سے ایک ہے جس نے امامت کی تھی، ہاں جس نے اللہ کے حکموں کو پورا کیا تھا، اور وہ اپنے مقتدی سے راضی تھا، مقتدی اس سے راضی تھے۔ اللہ نے دیکھو اس کو کیسا مقام عطا فرمایا۔ جس نے اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلایا، اس کو دیکھو اللہ نے کیسا مقام عطا کیا۔ جس نے اللہ کے بندوں سے اللہ کی رضا کے لیے محبت کی، اس کو دیکھو کیسا مقام عطا فرمایا۔ یہ اللہ کے کام ہیں،
یہ اللہ کے کام ہیں، یہ اللہ کے ایسے ایسے کام ہیں کہ ایسے ایسے لوگوں کو اللہ کیسی کیسی نعمت عطا فرمائے گا۔ سمجھتے ہو؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ہاں، ایسے زندگی بتاؤ، ایسے زندگی گزارو، یہ ہے زندگی گزارنے کا طریقہ۔ اللہ کا شکر ادا کرو کہ اللہ نے ہمیں اس قابل بنایا ہے، اس قابل بنائے، اس قابل ہمیں صلاحیت عطا فرمائی ہے، تو اس نعمت کا شکر ادا کرتے ہوئے زندگی بتاؤ، اس پر عمل کرتے ہوئے کرو گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، اور ہم سب کو دونوں جہانوں میں کامیابی نصیب فرمائے۔ اللہ کے نبی سننے میں جو کوتے غلطی ہو اسے معاف فرمائے، ہم سب کو صحیح راہ دکھائے، اور اللہ کے حکموں کو پورا کرنے والا بنائے، اللہ کے حکموں کی فرما برداری کرنے والا بنائے، اور اللہ کے اور اس کے رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم سب کے دلوں میں محبت پیدا فرمائے، اور ہم سب کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کامیابی نصیب فرمائے۔ آمین۔